अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल हैं। उम्मीद है सारे व्यूवर्स हमारे साथी ठीक होंगे। और आज हम किसी भी स्टेट की डेवलपमेंट के लिए जो कवानीन हैं उनको देखते हैं। आज हमारी रियासत में बहुत सारे मसले मसाइल हैं। हमारी रियासत में जो है उसकी कामयाबी के फार्मूले समझ नहीं आ रहे। तो आइए हम जो कोई भी रियासत है उसकी कामयाबी या रियासत को तबाही से बचाने के फार्मूलाज पर गौर करते हैं। रियासत की कामयाबी का जो पहला असूल है उसके शहरी जो हैं हर एक की बुनियादी तालीम मुकम्मल हो और ज़्यादा से ज़्यादा शहरी जो हैं वो आला तालीम हासिल करें। जी हाँ, अब हमारे यहाँ मसाइल ये हैं कि हमारे जो 70% लोग हैं वो बुनियादी तालीम से महरूम हैं। कोई बंदा जो है वो नेशनल लैंग्वेज और इंटरनेशनल लैंग्वेज पढ़ना उसके लिए मसला है। बाकी मामला तो बाद की तरफ जाते हैं, तो बेसिक कैलकुलेशन भी जो है उसके लिए प्रॉब्लम्स हैं। तो कौम की तबाही की वजह जो है वो रियासत नहीं होती, रियासत के बशिंदों की बुनियादी तालीम से जो है वो आगाही ना होना है। इसी तरह रियासत की ज़िम्मेदारी है कि उनके लिए बुनियादी तालीम के लिए ज़्यादा से ज़्यादा बेहतरीन सहूलतें मुहैया करें और ज़्यादा से ज़्यादा इंस्टीट्यूट जो है वो बनाए जाएँ आला तालीम के लिए। अब आला तालीम का मकसद सिर्फ डिग्रीज़ हासिल करना नहीं है। आला तालीम का मकसद बच्चों को रिसर्च डिपार्टमेंट प्रैक्टिकल जो है उसमें से गुजारा जाए। और हदीस मुबारका भी है कि इल्म हासिल करना हर मुसलमान मर्द और औरत पर फ़र्ज़ है। तो फ़र्ज़ की कोताही किसी सूरत में जो ना किसी रियासत की कामयाबी के लिए बहुत ज़रूरी है। अगर आप इसमें कोताही करते हैं तो फिर रियासत में कामयाबी नहीं हो सकती। रियासत की कामयाबी के लिए जो दूसरा असूल है वो है फॉलोज़ द लॉज ऑफ स्टेट। अब जो स्टेट के जो लॉज हैं, कवानीन हैं, उनको फॉलो करना पड़ेगा। ट्रैफिक के कवानीन हैं उनको फॉलो करें। अगर आप अदलिया है उनको फॉलो करें, उनकी रिस्पेक्ट करें। आर्मी इंस्टीट्यूट है हमारा, उसकी रिस्पेक्ट करें। हमारा बिज़नेस कम्युनिटी है, हर चीज़ के जो हैं वो लॉज बने हैं। और इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में बेहतरीन लॉज जो हैं वो हमें मिले हुए हैं। आप ससम की सीरत में से भी मिले हुए हैं कि हमने किस तरह जो है कवानीन, जैसे झूठ बोलने पर जो है झूठ बोलने की सज़ा है, चोरी करने पर हाथ काटने की सज़ा है। तो अगर हम इस्लामिक कंट्री में रहते हैं तो फिर हमें इस्लामिक लॉज जो हैं उसको फॉलो करना पड़ेगा। अब हमारे मुल्क की जो तबाही की बड़ी वजह बन रही है वो ये है कि अमीर के लिए कवानीन और है और गरीब के लिए कवानीन और हैं। और बहुत सारे लोग जो हैं वो कवानीन को तोड़ते हैं। जब वो कवानीन को तोड़ते हैं तो रियासत की तबाही होती है। तीसरा जो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है वो ये है कि उस रियासत का हर बच्चा जो है वो अपने मज़हब की और बुनियादी अकायद का इल्म हासिल करे। अब यहाँ पे ये भी एक इशू है कि हमारे बहुत सारे लोग जो हैं वो अपने मज़हबी आगाही और बुनियादी अकायद से ही दूर हैं। अगर आपको मज़हबी आगाही और बुनियादी अकायद का इल्म होगा तो यकीनन जो है वो आप एक बेहतरीन रियासत जो है बनाने में अहम किरदार अदा कर सकते हैं। हम अगले पॉइंट पर चलते हैं। उससे पहले जितने भी हमारे व्यूवर्स हैं, साथी हैं, मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आज की वीडियो में इंशाल्लाह हम अपना कॉन्टैक्ट नंबर भी देंगे और उस कॉन्टैक्ट नंबर पे आप रब्ता करके पेरेंट सेमिनार, टीचर सेमिनार और स्टूडेंट सेमिनार्स जो है उसकी बुकिंग करवा सकते हैं, जिसके कोई चार्जेस नहीं होंगे। तो हम बात कर रहे थे कि पॉइंट नंबर 3 जो है बुनियादी अकायद जो हैं और मज़हब से आगाही होना बहुत ज़रूरी है। फिर उसके बाद जो अभी रियासत में एक और बहुत बड़ा इशू है वो ये है कि हार्मफुल चीज़ें जो हैं उनकी प्रोडक्शन की जाती है। हार्मफुल चीज़ें जो हैं वो खाई जाती हैं, पिलाई जाती हैं, जिससे जो है वो शहरियों की सेहत को नुकसान होता है। तो रियासत को अगर बेहतरीन तरीके से चलाना है तो अपनी टेरिटरी के अंदर जो है वो हार्मफुल चीज़ें ना इंपोर्ट हों ना एक्सपोर्ट हों, बल्कि उनकी प्रोडक्शन पर ही पाबंदी होनी चाहिए। जैसे आप चाहते हैं नारकोटिक्स जो हैं और जो जिस्म को मफलूज करने वाली चीज़ें हैं, नशावर चीज़ें हैं, उनकी पाबंदी लगानी है तो ना उसकी प्रोडक्शन इस कंट्री में हो ना उसकी सेल इस कंट्री में हो, तो उससे ही जो है वो बचा जा सकता है, ना ही इंपोर्ट की जाए। उसके बाद जो नेक्स्ट है कि बुनियादी सहूलतें जो हैं वो हर शहरी को दी जाएँ। अब देखें स्टेट की ज़िम्मेदारियों में कुछ ज़िम्मेदारियाँ होती हैं
کہ بنیادی سہولتیں جو ہیں وہ ہر ایک کو مہیا ہونی چاہیے. اس میں ہماری بھی ذمہ داریاں ہیں. اسلام نے ہمیں زکوٰۃ، عشر ادا کرنے کا، صدقہ ادا کرنے کا ایک حکم دیا ہے، اور اسی طرح جو اسٹیٹ کی طرف سے ہمارے اوپر ٹیکسز لاگو ہوتے ہیں، ہم اگر بر وقت ان کو جمع کروائیں تو ڈیفینیٹلی وہ جو پیسہ آئے گا وہ شہریوں کی بنیادی سہولتوں پر خرچ ہوگا، اور کوئی بھی بندہ جو بنیادی سہولتوں سے محروم نہیں رہے گا. جو نیکسٹ پوائنٹ ہے اس پر ابھی تک ہماری قوم جو ہے وہ غور و فکر نہیں کر رہی. بنیادی تعلیم کے ساتھ ساتھ کوئی نہ کوئی مہارت ضرور حاصل کریں. کسی بھی اسٹیٹ کو کامیاب کرنے کے لیے بیسک سکلز کوئی نہ کوئی ضرور بندے کے پاس ہونی چاہیے. آپ انبیاء کرام کی ہسٹری اٹھا کر دیکھ لیں، حضرت ذوالقرنین کو دیکھ لیں، حضرت یحییٰ کو دیکھ لیں، حضرت یعقوب کو دیکھ لیں، حضرت اسحاق کو دیکھ لیں، اور آپ حضرت یوسف کو دیکھ لیں، حضرت داؤد کو دیکھ لیں، سلمان کو دیکھ لیں. جتنے بھی انبیاء کرام کا ذکر آیا ہے، یا 1,24,000 پیغمبر جو ہے وہ دنیا میں آئے، ہر ایک کے پاس کوئی نہ کوئی جو ہے مہارت موجود تھی. کوئی تجارت میں بہت مہارت رکھتا تھا، کوئی چمڑا رنگنے میں مہارت رکھتا تھا، اور کوئی بہت بڑے بڑے جانوروں کو، ریوڑ کو چرانے کی مہارت رکھتا تھا. تو یہ جو جتنی بھی مہارتیں ہیں یہ انبیاء کرام کو دی گئیں، وہ اس بات کو سمجھانے کے لیے کہ اگر آپ زندگی میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو آپ کا علم بھی میکسیمم ہونا چاہیے، بنیادی قواعد کا آپ کو پتہ ہونا چاہیے، رولز اینڈ ریگولیشنز کو آپ کو فالو کرنا چاہیے جو اور ریاست کے ہیں. اور اس کے بعد جو بہت امپورٹنٹ چیز ہے، آپ کا اسکلفل ہونا بہت ضروری ہے. اب دیکھیں چائنا ہے، جاپان ہے، اور بہت ساری کنٹریز ہیں، وہ بہت آگے نکل چکے ہیں. وہ کیا ہے، وہ اپنے بچوں کو بیسک ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ کوئی نہ کوئی اسکلز ضرور سکھاتے ہیں تاکہ زندگی میں ان کے کام آ سکیں. اس کے بعد جو نیکسٹ پوائنٹ ہے کہ آپ نے آپس میں جو ہے وہ ایک بھائی چارے کا نظام جو ہے وہ بردرہڈ کا سسٹم جو ہے کریٹ کرنا ہے. آپ دیکھیں ٹریڈ کرتے وقت یہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ ٹریڈ کرتے وقت اگر آپ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہیں تو آپ کو ایک لا بنانا پڑے گا اس کنٹری کو ڈیولپ کرنے کے لیے کہ ہم اپنے مسلمان بھائیوں سے پروفٹ کم سے کم لیں گے. اگر آپ مسلمانوں سے پروفٹ کم سے کم لیں گے، نتیجہ کیا ہوگا کہ آپ نے ایک مسلمان بھائی کی مدد کی، اور جب مسلمان بھائی کی آپ مدد کرتے ہیں تو اللہ کی مدد جو ہے ویسے ہی شامل حال ہو جاتی ہے. لیکن بدقسمتی سے ہمارے ملک کی تباہی کی مین وجہ یہ بھی ہے کہ جیسے ہی مسلمانوں کے تہوار، جیسے کہ رمضان آ جاتا ہے، اس میں چیزیں مہنگی کر جاتی ہیں، عیدوں پہ چیزیں مہنگی کر دی جاتی ہیں. تو جب یہ چیزیں مہنگی کر دی جاتی ہیں، بجائے اس کے مسلمانوں کو ریلیف کی دیا جائے، ہم مسلمانوں کو ہی لوٹ رہے ہوتے ہیں. اگر ملک میں کوئی اللہ کی طرف سے آزمائش آ گئی، سیلاب آ گیا، قحط آ گیا، زلزلہ آ گیا، ہم اس صورت میں بھی معاف نہیں کرتے اور اپنے ہی مسلمان بھائیوں کا خون جو ہے پی رہے ہوتے ہیں، ان کو لوٹ رہے ہوتے ہیں. تو اگر آپ چاہتے ہیں ریاست تباہی سے بچ جائے تو اس اصول کو آپ نے بہت زیادہ اہمیت دینی ہے کہ آپ نے اپنے مسلمان بھائیوں سے جب ٹریڈ کرنی ہے، بھائی چارے کا نظام قائم کرنا ہے، تو اس صورت میں آپ نے اس چیز کا خیال رکھنا ہے کہ ان سے پروفٹ کم سے کم لینا ہے. اور لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ، بہت امپورٹنٹ پوائنٹ، اسلامی جمہوریہ پاکستان کو اگر پروموٹ کرنا ہے تو آپ نے اس ملک کے اندر سے سود کا خاتمہ کرنا پڑے گا. آپ کے ٹریڈ کے اندر ریبیٹ جو ہے وہ سسٹم نہیں ہونا چاہیے. ہمارے بہت سارے بینکس ہیں، ہمارے بہت سارے بزنس ہیں جو کہ ریبیٹ پہ چل رہے ہیں. آپ اگر کسی چیز کو آسانی کسی چیز میں پیدا کرنا چاہتے ہیں تو اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے، ریاست کے جو باشندے ہیں ان کے لیے آسانیاں پیدا کریں، نہ کہ سود کے کاروبار کو پروموٹ کریں. کیونکہ سود کے کاروبار کے حوالے سے واضح ہے اللہ اور اس کے رسول کی کیا ہے، جنگ ہے. اور جس سے اللہ اور اس کے رسول کی جنگ ہو وہ ریاست کبھی بھی ترقی نہیں کر سکتی، نہ ہی اس کا حکمران اچھا ہو سکتا ہے. جب عوام اچھی نہیں ہے تو حکمران اچھے کیسے ہو سکتے ہیں؟ اگر آپ چاہتے ہیں آپ کی ریاست اور آپ کے باشندے جو ہیں وہ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے اندر فخر کے ساتھ پوری دنیا میں اپنا سر بلند کر سکیں، تو اس کے لیے یہ جو لاز بتائے گئے ہیں، یہ جو آپ کو نکات بتائے گئے ہیں، اس پر عمل کرنا ہوگا. انشاءاللہ پاکستان جو ہے وہ پروگریس کرے گا. پاکستان زندہ باد.